اب میں بلا تاخیر دعوت سخن دینے جا رہا ہوں، جن کو میں کہوں بلبلے مکہ و مدینہ تو یہ کہنا کوئی چھوٹی بات نہیں ہوگی۔ مکہ اور مدینہ کے ساتھ ان کی محبت، ان کے اشعار، ان کے خطابات کے اندر ہم دیکھتے اور سنتے رہتے ہیں، اور اسی محبت کی بنیاد پر بھی ان کو ماشاءاللہ اللہ رب العزت کے گھر سے بار بار بلاوا آتا ہے۔ ہم ان سے دعا گو بھی ہیں کہ یہ ہمارے لیے بھی دعا کریں۔ آپ جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، قاری صاحب آپ حج پر ماشاءاللہ جا رہے ہیں، آپ نے ان سب کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ لو جی، میں نے آپ کی دعا کی درخواست کر دی ہے، تو اب میں بلا تاخیر دعوت سخن دیتا ہوں محترم جناب قاری ہارون یاسر بگوی صاحب کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اول بیت اوضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین۔ چلو چلیے مکے تے مدینے، جیتے رحمتاں دی برسات ہوئے۔ چلو چلیے مکے تے مدینے، جیتے رحمتاں دی برسات ہوئے۔ اوتھے روضہ سونے محمد دا، اچھی سب نالوں جندی گل بات ہوئے۔ او سارے نبیاں دا سردار اوتھے، اے ساری امت دا غم خار اوتھے۔ اور جا کے کرن زیارت ہوئی، اور چنگی جناں دی لکھی بارات ہوئے۔ اور چلو چلیے مکے تے مدینے، جیتے رحمتاں دی برسات ہوئے۔ ابو بکر عمر نے نال زوتے، اوے لے کے پیارو پالو پال سوتے۔ او جیڑا حسد اونا نل کردا اے، اوندی کدی نہ سجنو نجات ہوئے۔ اور چلو چلیے مکے تے مدینے، جیتے رحمتاں دی برسات ہوئے۔ اوتھے جانا ہے قسمتاں والیاں نے، اوتھے جاندے اور قسمت والے نے۔ پاویں گورے نے پاویں کالے نے، ہر وقت طواف پہ کر دینے، ہر وقت طواف پہ کر دینے۔ پاویں دن ہوئے یا رات ہوئے۔ اور چلو چلیے مکے تے مدینے، جیتے رحمتاں دی برسات ہوئے۔ اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام کائنات حضرت محمد الرسول اللہ، جنڈا مجمع درود پاک دی آواز نہیں آئی، لگتا ہے اس مسجد اندر رواج ہی کوئی نہیں درود پاک پڑھن پڑھان دا۔ جے نہیں رواج تے ہونے رواج پا چھڑو۔ ایک دفعہ بلند آواز نال تہاڈی آواز آئے اچھی، جناب محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दी ज़ात गिरामी ते अल्लाह अपने मुस्तफा ते करोड़ा रहमतां नाज़िल फरमाए। दरूद पाक नूं अपना विरद बना लो। हर वक्त चलते फिरदे, सौण लगिया, उठते बहिंदे। जिस बंदे को औलाद नहीं वह भी दरूद पाक दियां तस्बीहां कढ़िया करे। जिस बंदे का कारोबार नहीं एवें इधर उधर जाते फिरदे हो मौलवियां कोल, हज़रत साहब दरूद पाक पढ़ो, अल्लाह रहमत दे बूहे खोल देगा। जिहड़ा बंदा बीमार है, डॉक्टर आख्या ने बचना ही नहीं, जमीन ते तां डॉक्टरां वल्लों जवाब हो सकता है, अल्लाह वल्लों जवाब नहीं। दरूद पाक पढ़ो, अल्लाह दरूद की बरकत नाल बीमारियां दूर फरमा देगा। जिहड़ा बंदा कर्जियां च नपिया भी है, दरूद पाक पढ़े, अल्लाह दरूद की बरकत नाल कर्जियां तो निजात दे छड़ेगा। और बड़ी तवज्जो, बड़ा ध्यान तुसा करना है मेरे वाले। किसी अल्लाह वाले कोलों किसी ने पूछे हजरत कामयाबी का राज दसो, अल्लाह वाले मुस्कराए। अल्लाह वाले पता जे कौन होंदे ने? ऐ जी अल्लाह वाले जिस तरह दे मेरे नाल इस शामकोट दी अजीम मारूफ शख्सियत, लेकिन नहीं यकीन जानो इंज नहीं। मैं जिहड़ी गल करन लगा ना, आमीन दी आवाज आए, सारे आमीन आखने। अल्लाह पाक इस मस्जिद दे खतीब इमाम वलीउर रहमान कारी मोहम्मद इदरीस गफारी साहब दी अल्लाह कबर हद निगाह वसी फरमा दी। एक बार आमीन कह छो। और शामकोट दा बच्चा बच्चा इस गल का गवाह है। मेरी कोई भी ऐसी दुआ नहीं होंदी जिंदे अंदर कारी इदरीस साहब दा, हाफिज और रहमतुल्लाह अलैह दा नाम नहीं होंदा। अज भी मैं अपने खुतबा जुमा अंदर कारी साहब दा नाम लैके दुआ की थी। हजरत जी मरण तो बाद भूलिया ना करो, मरण तो बाद भी अपने उलमा नूं, अपने असलाफ नूं दुआवां च याद रखिया करो। और सुन लो ध्यान नाल, जिस बंदे दा ना प्यार मुहब्बत होएगा उलमा नाल, अल्लाह इनदे विचों अल्लाह जरूर कोई आलमे दीन पैदा फरमाएगा। जी इनदी औलाद जो कोई ना भी आलम बनिया ना, अल्लाह इनदे पोतरियां विचों कोई जरूर आलमे दीन बना देगा। इस करके ना उलमा नाल प्यार करया करो। आज ही अल्लाह वाले फजीलतुल शेख बुजुर्ग आलमे दीन साडे असलाफ की निशानी कारी मोहम्मद रमजान शाकर साहब, आज ही अल्लाह वाले खतीब पाकिस्तान और मेरे रूहानी बाप मुशफिक कारी मोहम्मद खालिद मुजाहिद साहब, उस्ताद मोहतरम आलिम बामल, जिन्हें मसले पूछने होन इधर आ जाया करो। जिन्हें कोई चार शेर सुनने होन वो मेरे पास आ जाया करो। बरहाल तवज्जो मेरे वाले तशरीफ फरमाने। ए जी अल्लाह वाले कारी मोहम्मद रफीक ताहिर साहब, ए जी अल्लाह वाले हाफिज अब्दुल रहमान आबे साहब और हाफिज बाबर साहब, यानी उलमा। किसे पूछे अल्लाह लिया कामयाबी का राज दसो। हाले कल की गल सी, तुहाडे कोल तां टुट्टी जी साइकिल सी, वेंदियां वेंदियां इन्नियां लहरां बहरां खुशहालियां, इहदे पिछे राज की है? अल्लाह वाले तबस्सुम फरमाया, कहन लगे भाऊ इहदे पिछे राज है हम जिहड़ी शै दी लोड़ पैंदी है ना, मैं अल्लाह दे सोहने नबी ते दरूद पाक पढ़न ज़हन च रख के ना, अल्लाह आ शै तुहाडे कोलों लैनी और ज़हन च बैठा के मैं दुआ मंगना, मेरा अल्लाह उस चीज मैनू बगैर मंगे ही अता फरमा देंदे ने। इस करके दरूद पाक नू अपना विरद बना लो और बार बार स्टेज के नाम ए लै, स्टेज के नाम ए आ रहे हैं। जिस भाई ने ये 2 उमरे के पैसे दिते ने उन्हों का नाम नहीं लेना, ठीक है बिल्कुल उन्हों की मुहब्बत अपना एक ज़हन है। साडे शेख भाई अब्दुल जब्बार साहब ने पता तो सब नूं है भी, लेकिन मैं चाहना भी दुआ हो जाए। एक भी ऐसा बच्चा नहीं जिन्हों ना पता होए, एक भी ऐसा नौजवान नहीं जिन्हों ना पता होए। एवं असी बार बार आखन वाले क्या मेरा ना ना लिया जी, मेरा ख्याल मुनासिब नहीं। शेख अब्दुल जब्बार साहब और उन्होंने जिन्ने दोस्त अहबाब जिन्हों के इस काम अंदर काविश मेहनत अल्लाह पाक कबूल फरमा लें। उची आमीन कह छो।
और हाफिज इनाम रहमान साहब मेरे यार माशाअल्लाह जिन्ना साडा इस्तकबाल किया उलमा नाल मुहब्बत और प्यार और जिन्ने तुसीं आए हो जिन्ने इस मस्जिद के इंतजामिया मलक महमूद साहब मेरे जिंद जान मेरे नाल बड़ी मुहब्बत बड़ा प्यार शेख जियाद साहब और मैं किंदा किंदा ना लां जिन्ने तुसीं आए हुण सारे मेरे वाले वेखने यकीन जानो उस्ताद जी जिन्ने तुसीं इस वक्त इत्थे आए बैठे हो ना इधर वेखो मेरे वाले जिन्ने तुसीं इस टाइम मस्जिद मरकजी मस्जिद कारी मुहम्मद इदरीस गफारी साहब वाली मस्जिद के अंदर चलो ये होएगा ना मैनू इंदा बुलाओगे ना होर तो कुछ नहीं लेकिन मैं इंशाअल्लाह किसी का हक नहीं रखांगा ये कारी इदरीस साहब वाली मस्जिद जिन्हों मर्जी जाके पूछो बहरहाल उन्हों की मस्जिद के अंदर और शेख इमरान साहब अलवी साहब की इस मस्जिद के अंदर और शेख साहब के शहर शामकोट अंदर ए जिन्ने तुसीं आए हो ना हर बंदे सने मेरे असीं उम्मीद लैके बैठे हैं किते मेरा नाम निकल आवे मेरा नाम निकल आए ये तो साडे ए डब्बे ते उम्मीद लैके बैठे हो ना आ जड़ियां पर्चियां पईयां ने मैनू काबा दे रब दी कसम है मैनू उस रब दी कसम है जिंदे हाथ जे साडी जान है मैनू उस रब दी कसम है जिहड़ा साडी मौत हयात दा मालिक है काश कि असी ऐसा यकीन लैके तन्हाई च अल्लाह दे सामने बह जाइए रब्बे मुहम्मद दी कसम है इन्हां डबियां दी की हसीयत है इन्हां पर्चियां दी की हसीयत है काश कि ये उम्मीद लैके यकीन लैके उनके बूहे ते बह जाइए वो आप आखे जा तेरी मंजूरी होगी पैसे हैं पवे नहीं हैं तू चल के बूहे ते आ गए बुल ढिले की अखां गिलियां कीतियां जा मैं तेरी मंजूरी कर दी जा मेरे घर खाना काबा दे तवाफ कर ले और झूठी मूठी कदी रात को आ जाओ हों ते सच्ची मुची आए हो ना ए पर्ची वास्ते ये भी उम्मीद है होरे किंदी निकलनी किते एडियां कोई उम्मीदां लैके ना किते रब दे सामने कल्ले बहुत है सही ना जिवें मौलाना अब्दुल्ला गुरदासपुर रहमतुल्लाह अलैह उन्हां फरमाया सी ना भी एक पिंड दे चोर आए चोर ते रौला पिया भी चोर चोर एक चोर ने छाल मारी ते मसीते वड़ के काबू आन लग उन्हां घिरा पाया भी ओ चोर खड़ा कड्डो बाहर इहनूं ते ओ बंदियां ने घिरा पाया भी इहनूं कढने बाहर ते कोई बुजुर्ग बंदा लंघिया दाढ़ी सफेद कोई लंघिया शेख साहब वर्गा हाजी अब्दुल रशीद साहब वर्गा मेरे भाई रसूलुल्लाह साहब उन्हें क्या मुंडियो अकल नूं हथ मारो कदी चोरां दी नमाज पढ़ी अकल नूं हथ मारो कदी डाकुआं दी नमाज पढ़ी कोई सियाने बनो कोई राही लंघिया मुसाफर उन्हें टाइम वेख्या भी उनकी मुलाकात के टाइम ने वो मसीते वड़ गए जाओ तो भज जाओ उन्होंने नमाज पढ़न हुण चोर सुनता रहा वो मुंडे मांडे चले गया तो चोर ने बुलियां ढिलियां कीतियां अखां गिलियां कीतियां ते औतां में वेख्या आंदा मौला मैं ते एक दिन भी नमाज नहीं पढ़ी तजदां ते बड़ी दूर की गल है मैं ते मसीते अज ही छाल मारी वो भी आपकी जान बचान अज पता लग गया यकीन हो गया जे तेरे सामने झूठी मूठी भी आइए तो मुल पा देना और रात को कदी झूठी मूठी उमरे वास्ते अल्लाह के सामने आ जाओ जिवें आप पर्ची वास्ते आए बैठे हो कदी झूठे मूठी रात को आके टोना मार लो मसीत का क्यों अल्लाह दा रावां जागदा मैं कदे सौंदा नहीं राखी जग दी करां अंग लाउंदा नहीं और झूठी मूठी किसी टाइम भी आ जाओ रात का जिहड़ा मर्जी पैर होए मैं तो सौंदा ही नहीं रावां जागदा मैं कदे सौंदा नहीं राखी जग दी करां अंग लाउंदा नहीं ओए तू तां फिर भी मेरे बुवे आउंदा नहीं पढ़ो ला इलाहा लै भी मस्जिद गूंज है कलमे नाल ना आवाज सारे बोलना पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह उस्ताद जी अल्लाह दा मारा आजा मेरे बुवे ते आ तेन उमरे ते मैं घलना अल्लाह दा मारा सद मैं आप सवाली नो देवां दान न मोड़ा खाली नो
اے کیوں چھڑ آئی میرے در علی نو پڑھو لا الہ الا اللہ۔ پروفیسر آصف امین صاحب توجہ، میرے جند جان پائی اقبال صاحب ادھر ویکھو میرے والے شیخ ضیاء صاحب، اللہ دا خالی ہاتھ آویں چولی پر دیوان، اوے تینوں مال اولاد دلتے زار دیوان۔ ڈاکٹر رفیق صاحب کیویں ماشاءاللہ پیار نال بیٹھے ہو، تہاڈی سبحان اللہ دی آواز نہیں آئی۔ اللہ دے خالی ہاتھ آویں چولی پر دیوان، اوے تینوں مال اولاد دلتے زار، اوے تو عمرے پیانا کئی عمرے دیاں گا، اوے خالی ہاتھ آویں چولی پر دیوان، تینوں مال اولاد دلتے زار دیوان، اور تیری ہر مشکل کر حال دیوان، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ اللہ دے مینوں پرچی فوٹو کاپی بھی کرائیں گا تے دساویاں دی تے میں گیا نا، اللہ دے مینوں ملن دا لگدا کرایا نہیں، اوے میں کوئی دور محل بنایا نہیں، اور چوکیدار بھی بوے بٹھایا نہیں، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ اللہ سونے اینا شام کوٹیاں تے لکھ کے لا دیتے، 40 سال تو تھلے کوئی پرچی نہیں پا سکتا۔ اللہ کیا تواڈے دربار چ بھی شرطاں ہیں؟ اللہ پاک فرماندے نے جڑا بھی آئے گا نا بچہ بھی آئے گا تے اللہ دے آ جائے میرے دربار چ، عورتاں بھی آ جان تے بڈھے بھی آ جان، بچے بھی آ جان، 10-15 سالاں دے آ جان۔ حضرت جی کتھے یاد آئے نا، اوے سفیان بن عیین سابق قائد رحمت اللہ علیہ، ایتھے تا لکھ کے لا دیتا گیا ہے نا، اور 40 سالاں تو تھلے کسے نو اجازت نہیں پرچیاں پاندیاں۔ واللہ میں تواڈیاں سخاوتاں تو صدقے جان، اللہ تواڈیاں شاناں تو میں قربان جان۔ سفیان بن عیین 40 سال دا 11 سال دا بچہ سفیان بن عیین احرام دیاں چادراں پا کے نا خانہ کعبہ چ پہنچ گئے، اے ہونے گھنٹے 1.5 گھنٹے تو بعد ایتھے بھی اعلان ہو جانا ہے، اس بندے دی خوشی نال اکھاں چ آنسو آ جان گے۔ اللہ سونے سارے امیداں لا کے بیٹھے نے نا، اللہ بغیر پیسیاں تو کوئی سبب بنا دے۔ اللہ سونے اے سمجھ میں چ بڑے بڑے اللہ دے نیک بندے بیٹھے ہون گے، اے نکے نکے معصوم بچے بھی نے نا، انہاں بھی آمین آکھے، ایسے نیک بزرگاں نے بھی آمین آکھے۔ اللہ سونے بغیر پیسیاں تو مکہ مدینہ وکھا دے۔ اللہ دی قسم ایسا ایک ٹائم سی نا میرے کول شام کوٹوں کھڑیاں جان لی کرانی سی ہوندا، اللہ مینوں پہلی دفعہ نا 2018 چ مکے مدینے لگے، اے 2026 ہے نا انہاں 5-6 سالاں چ اللہ مینوں 15 16 17 واری مکے لے گئے۔ اللہ پاک دے گھر دے دیدار پیسیاں نال نہیں دے ہوندے، اللہ مینوں آپ دے گھر حج واسطے بھی بلا لئے، اون دے گھر دے دیدار پیسیاں نال نہیں دے ہوندے، اور جنوں بلاوے آ جان ایسے ایسے بھی بندے اساں ویکھے استاد جی جنہاں کو روٹی کھان لی بھی پیسے نہیں دے ہوندے، ایسے ایسے بندے بھی بیت اللہ چ پہنچ گئے، اور جنہاں کو روٹی جوگے بھی پیسے کو نہیں، اللہ دے گھر تے بھی طواف کر دے پڑے۔ اللہ سونیا میں دعا دین لگا تے آمین کہہ دیا جی، اللہ سانو بغیر پیسیاں تو مکہ مدینہ وکھا دے، اللہ بار بار بیت اللہ وکھا دے۔ اور سفیان بن عیین نے احرام دیاں چادراں پائیاں نے، اے جنہاں نے عمرہ کیتا ہے نا
जिन्हां ने हज पढ़े एक बारी ध्यान धरा एयरपोर्ट ते लैके जाना जिस टाइम बंदा एयरपोर्ट ते ना इहराम दियां चादरां पा लैंदा और शाम कोटियां रब्बे मुहम्मद दी कसम और दिल दी दुनिया ते इत्थे तब्दील हो जांदी एडे वड्डे जज दे सामने पेशी आउण लगी एडी वड्डी अदालत में पेश होने लगा और दिल दी दुनिया ते एयरपोर्ट ते तब्दील हो जांदी और सुफियान बिन उयैन जिस टाइम बैतुल्लाह नु वेखिया ए खाना काबा दा रोबियन ए खाना काबा दी कशिश नहीं जिस टाइम इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया सी अल्लाह सोने हुन बैतुल्लाह बन गए अल्लाह पाक फरमान लगे इत्थे खड़ा हो जा वअज़्ज़िन फिन्नास बिल हज अल्लाह दे मेरे खलील हो काला दिन इस घर नु मैं आबाद भी ते करना अल्लाह सोने इधर सफा पहाड़ी उधर मरवा पहाड़ी इन्हां पहाड़ां च मेरी आवाज़ कौन सुनेगा अल्लाह पाक फरमांदे ने खलील ये तुहाडा काम नहीं एक बार होका ला देना जे शाम को दे रेड़ियां लान वाले जे शाम को दे दिहाड़ियां करन वाले जे शाम को दे मजदूर भी ने इन्ना तड़पाए रब मैनू किन्ने आखना जे इन्हां दे दिलां च मैं कुट कुट के प्यार इस बैतुल्लाह दा नाम बैत रब मैनू भी किन्ने आखना अल्लाह मेरे यार भाई नज़ीर नू मक्का मदीना विखा दे और जिस टाइम बंदा बैतुल्लाह नु वेंदा जिवें सुफियान बिन उयैन बैतुल्लाह नु वेखिए उस्ताद जी तक्को मेरे वल्ले पता नहीं दोबारा मुलाकात होनी है कि नहीं होनी इस जिंदगी ने वफावां करनियां ने कि नहीं करनियां जे साडा बाबा शमशान बैतुल्लाह जे गए ते कसम खुदा दी साडा बाबा शमशान मोती पर हो गए साडा बाबा कसम रींजा ला गए साडे बाबे ने कैमरा मारे खाना काबा च पैर रखे ते चीखां चल मारियां आंदे ने अल्लाह तने बोवे विच बह के अल्लाह अजरो लैन दे और जिन्हां दे दो नाम इत्थे निकलणगे ना ऐ शेर लिख के लै जाना ऐ गल्लां लिख के लै जा जिते जाके रब नूं एवें आखना किवें आखना अल्लाह तने बोवे विच बह के अल्लाह अजरो लैन दे ऐ काला मलनामा ही जवान थी तो लैन दे अल्लाह समसाम दा मुंह काला दिल काला और दफ्तर काला चुके मैं ते कर कर बदियां हदों टप्पिया अल्लाह जरा मुल्तजम दे लागे हो लैन दे आमीन ते क्या छड़ो अल्लाह जरा मुल्तजम दे लागे हो लैन दे अपने बुवे विच बह के अल्लाह रो लैन दे अल्लाह ठीक है मैं तेरे बुवे विच पाबदा नहीं अल्लाह ठीक है मैं तेरे घर विच पाबदा नहीं ओ जड़ा सजदा तेनों लायक ओ मेरा सजदा भी नहीं हुन फजलों न चिड़की एवें मोटा सीधा हो लैन दे अपने बुवे विच बह के अल्लाह रो लैन दे जे साडे बाबा जी खाना काबा दी दलीज नू हाथ पाया ओ शाम कोटियां अज रखां चुक मेरे वल्ले ओ खाना काबा नू वेख के ना मेरे वर्गे गुनहगार होण ते गल समझ अंदर आंदी ओ बैतुल्लाह नू वेख के ना मेरे वर्गे पापी डोला खा जान ते गल फादी अल्लाह दी कसम है मैं बड़ियां बड़ियां सोहणियां दाड़ियां वाले अनगर के मथे ते मेरा माल खाना काबा नाल दाड़ियां मलदे ते चीखा मारदे वेख रहे मैं बड़े बड़े नेक खाना काबा नू चंबड़ के ते चीखा मारदे वेखे हजरत जी अपने आप नू कभी नेक ना समझी ओए मत अपने आप नू एडा को नेक समझ ना नहीं हर बंदा शाम कोरदा तेनू जहन्नमी नजर आए ओए नान अदल करे ते थर थर
پیغمبر اوتھے اچھیاں شاناں والے میرا مالک فضل کرے تے بخشے جاون ساڈے ورگے بھی منہ کالے حضرت سانی اپنے آپ ایڈا نیک نہ سمجھی بلکہ اپنے آپ گنہگار سمجھنے میں پاپیاں میں گنہگار ہوں جویں بابا سمساں پیا چیخاں مار دیں خانہ کعبہ دے بوئے نو ہاتھ پیان اللہ سونے ہم اے جنہیں آئے نے اینا ساریاں دے ہاتھ خانہ کعبہ دی دلیز نو لوا دیں ایک بارا یاد تسی آمین تے کہہ چھڑو جے ساڑھے باپے دا ہاتھ پیا تے ساڑھے باپے کلو نار آ گیا آدھر اللہ تیرا بوا چھڑ کی تے جاواں میرے مالکا اللہ تیرا کر چھڑ کی تے جاواں میرے مالکا اور میرا کوئی نہیں ہو تیرے بنا سچے خالقا اللہ ربینا ترکاری لاگے آج اصل گل آکھنے اللہ ربی اللہ پاپی آج گیا اللہ ربینا ترکاری لاگے ہو لین دے اپنے بوے میں چبہ کے اللہ رو لین دے یہ ساڑھے بابا جی واپس آن لگے استاد جی تے ساڑھے بابے دا آم دے نہ دل کرے ادھر ویزے تے لکھیا کہ بابا تیرا ٹائم ختم ہے اور بابا جی واپس آن لگے تے ویزا کھول لے ہم ٹکٹاں کھولیاں تے داڑھی ویکھی تے چٹی ہڈیاں کمزور نے ہون ساڑھا بابا ہو ڈولا کھا گیا آندے نے اللہ شاید ہون میتوں آیا نہیں جانا اے بڑھا بدن ہو گیا کمایا نہیں جانا اللہ جہازان دا خرچہ میتوں بنایا نہیں جانا پر چندہ دلوی تے میتوں منایا نہیں جانا اللہ اے جدوں ویندائے کر دے حج دی تیاری اگوں کھمبلاواں کیس دے تے ماراں داری اللہ سمسامنو ری جمکے مدینے دی باری ولاواں کیویں ولایا نہیں جانا شام کو ڈی آمین بولنے بابے سمسام نے آکیا سی آکے اللہ پہ سمسامتے ایک احسان کر آمین سارے بولو ہون اپا ایمی آکھئے اللہ پہ ساڑھے تے ایک احسان کر دے ساڑھے مکے مدینے رہن دے انتظام کر دے 11 سالاں دا بچہ رام پاک بیت اللہ جے کھڑے کہندے مولا پاپی ایکھنا تیرے دربار پاپی گنہگار تواڈے دربار توجہ میرے والے ہے کہ نہیں ایک اللہ والا لبیک نہیں سی پڑھدا استاد جی تواڈے ورگا کوئی اللہ والا لبیک نہیں سی پڑھدا نال دے پڑھن لبیک حاضراں لبیک او نہ پیا بولے انہیں آکے حضرت تواڈی کیوں نہیں آواز آ رہی انہاں کہ میں پتہ ہے نا آپ دیاں کرتوتاں دا او کڑے رونے سناواں شام کوٹیوں ایتھے کئیاں کولتے تھرمامیٹر ہے نا بندہ مسیتے بڑے گا تے مولوی چے سینسر لگ گئے دوروں کھچے گا کیمرہ مولوی صاحب دا فرعون مسیتے بڑھ گئے ابو جال مسیتے بڑھ دا وے سینسر لگ گئے مسلے تے بیٹھے کاری صاحب دا حضرت جی نانا اوندیاں مرضیاں یغفر لمن یشاء وَيُعَذِّبُ مَن یشاء جنوں مرضی چاہے چھڑ دے جنوں مرضی چاہے پکڑ لے انہوں پوچھن آلائی کوئی نہیں ایک نبی کو ایک بندے کو 70 نبیاں دے عمال ہون ان دے پیر بھی ڈولا کھان گے پتہ نہیں میرے نال کی بن جانے حضرت جی سن لو یہ اللہ والا لبیک نہیں پیا پڑھ دا انہیں کیا بھاؤ تو کیوں نہیں پیا پڑھ دا
وہ آندا مینوں پتا ہے نا میریاں کرتوتاں دا میں جو آکھاں میں آ رہا تے جیندا کار او جو آکھے نامی تے میرے پلے کچھ نہیں رہنا جیندہ کارے واکھے نامی میرے پلے کچھ نہیں رہنا حضرت صاحب سفیان بن عیینہ کہن لگے مالکہ سفیان 11 سال دا ہاتھ اٹھان لگائی اللہ سونے ہاتھ نہ خالی موڑی اللہ سفیان دے ہاتھ اٹھ گئی نہ خالی موڑی اور خانہ کعبہ جے معصوم بچے بھی دعاواں کر دے ویکھیں آئندہ ایسو بورڈ تے نہ لکھیا جے 4 سالاں تو تھلے اے چھوٹیاں بچیاں دا کی گناہیں اور کیا چھوٹا سمجھ کے مجھے محفل سے نکال دیا گیا کیا چاند کی محفل میں ستارے نہیں ہوتے حضرت صاحب نانا اینا بچیاں دے دل نہ توڑیا کر اے بچہ 11 سال دا دعا منگن لگ گئے آندے اللہ سونیا میری کوئی دعا ہے میں جب تک زندہ رہا ہر سال ہی میں حج پڑھتا رہا انہیں 11 سال دی عمر چے دعا منگی 91 سال دی عمر چے وفات پائی ہیں سفیان بن عیینہ اور جاؤ جا کے تاریخ پڑھ کے ویکھو یہ دعا تو بعد 80 سال زندہ رہنے 80 سال ہی بیت اللہ دا حج پڑھ دے رہنے یا اللہ سانو بار بار حج نصیب فرما دیں ادھر میرے والے ویکھنا میں گل مکان لگا حضرت صاحب اللہ دی زمین تے نا تین مسجداں ایسیاں نے جنہاں والے سفر کر کے جانا جائے دیں حضرت صاحب بعض بندے نا ایویں بیٹھے کتے گل کر دیں گے آندے نے یار اے ساڈی مسجد اپنے تیرے بوے نال مسجد اے چھڈ کے علاوہ جمعہ پڑھ کیوں جانا اے چھڈ کے قصور جمعہ پڑھن کیوں جانا ہے اے ساڑھے مسئلے نے مولویاں دے حضرت صاحب اے کوئی مسئلہ نہیں نا جتھے گل دی سمجھ آن دی ہوئے بندہ جمعہ پڑھن لوٹھے جا سکتے ہیں پر ثواب دی نیت نہیں ثواب دی نیت اے تین مسجدان مسجد حرام ایک مسجد نبوی ایک بیت المقدس اے نا تین والے بندہ شام کو دے وچوں اے ثواب دی نیت نا بندہ سفر کر کے جا سکتے ہیں اس تو علاوہ کسے مسجد بلے ثواب دی نیت نہیں بلکہ ویسے سمجھ آن دی ہے یار فلانا فلانا مولوی پتوں کی دی اندر قاری خالد مجھے صاحب دے مسئلہ بڑا سمجھ آن دے بندہ شام کو تو جا سکتے کوئی منع نہیں تمہیں بندہ مسیح دے بوے نارندہ ہے ایتھوں چل کے جا سکتا پر ثواب دی نانا ثواب کو نہیں ملنے یہ ثواب دی نیت نا یہ تین مسجدام اور پہلی مسجد حرام اللہ سابنوں بیت اللہ دا طواف کرا دے اچھی کہو آمین اللہ سانو مسجد نبوی وفا دے ہون میں کہہ چھڑو آمین اللہ بار بار وفا دے اور مسجد اقصی نبی سلیمان علیہ السلام نے بنائی اینا مسجد بنا کے دعا منگی آندے نے اللہ سونے میریاں تین دعاوں قبول فرما لو ہاں میرے نبی سلیمان بولو ادھر تکو کہنے لگے اللہ سونے میری پہلی دعائیں اللہ سونے ایسی بادشاہی دے جڑی میرے تو بعد کسے نو بھی نہ نصیب ہوئے جا میرے سلیمان تیری منی گئی یا اللہ اگلی میری دعا میں جڑا فیصلہ کران تیرے فیصلے دے مطابق ہوئے تم ہی راضی ہوئے جا تیری بھی منی گئی یا اللہ میری تیسری دعا شام کو تو بندہ چل کے مسجد اقصی کے 2 رکعتاں پڑھے ایویں کر دی جویں اج ماں دے پیڑ چوں آیا ہے ایتھے آگے عبداللہ بن عباس کہن لگے نبی پاک ہس پہ عبداللہ بن عباس پتہ جے کون ہے ادھر تک میرے والے نہیں بھی دل کردہ تے تک میرے والے چلو میں عالم نہیں علماء دا بیلی دے گا اصحاب کاف قرآن آندہ بعد آکھیا 3 سی چوتھا کتا ہے چوتھا 5واں 6واں 7واں کتا ہے اللہ آندہ کسے نو پتہ ہی کوئی نہیں میں جاننا یا تھوڑے بندے جان دے نہیں تھوڑے لوگ جان دے عبداللہ بن عباس ایتھے آگے ادھر دیکھو کہن لگے لوگوں سن لو
जिन्ना दा अल्लाह ने आखे थोड़े जानते ने उन्होंने थोड़िया च अब्दुल्ला बिन अब्बास भी शामिल है। मैं दसना सहाबे काफ 7 बंदे, अब्दुल्ला बिन अब्बास आखे असहाबे काफ 7 बंदे। ए अब्दुल्ला बिन अब्बास कह लगे नबी पाक हस पे सोने हसे क्यों जी? आप फरमान लगे अल्लाह आखे मेरे नबी सुलेमान ए दुआ तेरी मैं कोई नहीं मननी। या अल्लाह ए दुआ क्यों नहीं मननी? अल्लाह क्या ए दुआ आखिरी मेरा नबी मोहम्मद पढ़ो दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जड़ा भी होंदा उम्मती मस्जिद अक्सा च नहीं बैतुल्ला च आवेगा हज पढ़ेगा एवें जिवें अज मां दे पेट चों आए। बैतुल्ला दी वारी किन्ने दुआ मंगी दसो भला उलमा तो इलावा किन्ने बैतुल्ला बना के दुआ मंगी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा नाम ते बच्चे बच्चे नूं आंदा है। इधर अखां चुकी मेरे वल्ले आदम अलैहिस्सलाम ने पहले दुआ मंगी सी बैतुल्ला बनाने तो बाद या अल्लाह बैतुल्ला बनाई ते दुआ कबूल कर लो। हाँ मेरे आदम बोलो की बोलना या अल्लाह क़यामत तक जड़ा मेरा उम्मती तवाफ करे उनके गुनाह मुआफ़ फरमा दी। आख्या मेरे आदम जातरी दुआ मनी गई ते मस्जिद नबवी दी वारी आई ते मेरे पाक मुहम्मद ने हाथ उठा लेने। मस्जिद नबवी वारी मदीने वारी सरकार ने हाथ चुके। अल्लाह मदीने दा प्यार लोगों दे दिलां च भर दे। अज हर बंदा मदीना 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 करन दे। इंदी वजह है कि मेरे पाक मुहम्मद दी दुआए ए बैतुल्ला शरीफ मस्जिद नबवी हजरत साहब मक्का भी साडा ईमान है मदीना भी साडा ईमान है। मक्के कुरान आया है मदीने भी कुरान आया है। और मक्के अंदर हजरत जी अखां चुकी मेरे वल्ले बैतुल्ला मदीने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मक्के जन्नतुल माला मदीने जन्नतुल बकी। ओथे साडी पहली मां सैयदा खदीजातुल कुबरा दफन इत्थे साडी मां अम्मा जी ऐशा सिद्दीका दफन। ओथे भी नबी दे सहाबा इत्थे बकी च 10,000 सोने पैगंबर दे सहाबा। बकी च हजरत हसन दफन ने बकी च सैयदा फातिमा तो ज़हरा दफन। ए बकी अंदर हजरत उस्मान अगे शहजादे ओ दफन ने। ए बकी अंदर बड़े बड़े अजीम सहाबा ओ दफन ने। और मदीना भी अजमत वाला है ओथे भी जन्नती पत्थर है उनका ना हजरे असवद। इधर अखां चुक शाम कोटिया पता नहीं दोबारा मिलना कि नहीं मिलना। इत्थे भी जन्नती क्यारी आख्या मां बैना बैती व मिंबारी रोजा तम में रियाजिल जन्ना। आज जिथे मैं खड़ा इथों रख के औथों तक ए सारी जन्नत है। हजरत साहब मक्के भी दज्जाल नहीं बढ़ेगा मदीने भी दज्जाल नहीं बढ़ेगा। हजरत मक्का भी हुर्मत वाला है मदीना भी हुर्मत वाला है। हजरत साहब ओए फतवा ना ठोकी मेरे ते अखां चुक मेरे वल्ले। हजरत साहब ओए शाम कोठिया ओए मक्के अंदर 4 लाख ला के जाया उमरा कीतियां पता नहीं कबूल होवे या ना होए। मदीने अंदर सरकार आखे है आज मेरी मस्जिद कुबा पहली मस्जिद कुबा इत्थे आके ओए 2 रकातां पढ़ लो। मैं अल्लाह दा नबी अल्लाह वल्लों पे बोलना अल्लाह मकबूल उम्रे दा सवाब देगा। कहो सुभान अल्लाह। ओए गारंटी मेरे पाक मुहम्मद दी। ओए मक्के भी उम्रे दा सवाब है मदीने 2 रकातां पढ़ियां उम्रे दा सवाब है। हजरत साहब ओए गल मुक दी मकामा ओए मक्के मेरे सरकार पैदा होए ने मदीने सरकार आराम फरमा रहे ने। मक्का भी अजमत वाला है मदीना भी अजमत वाला है। अल्लाह पाक सानू बार बार अल्लाह मक्का मदीना विखा दे क्योंकि मेहमान तशरीफ फरमान है। अल्लाह ताला जो मैं बयान किया है अल्लाह ताला सानू सब नू बार बार
اللہ شیخ عمران صاحب الوی صاحب کی قیادت اور ایسے ساڑھے اسلاف محترم استاد محترم قاری محمد رمضان شاکر صاحب کی قیادت اندر اللہ قاری رفیق صاحب کی قیادت اندر اور حافظ بابر صاحب ویسے یہ سی کہ پہلا جڑا پہلی قرآن داری اس طرح شام کوٹ دے علماء اندر ہوندی انہاں نوں 20 سال لنگ گئے نے مولویاں نوں مسجداں وچ نمازاں پڑھاندیاں بیچاریاں نوں پہلا حق انہاں دا بندا سی اگے پائی تہاڈی مرضی میرا کام تے ہوکا لاؤنا میرا کام تے ہوکا لاؤنا میں اللہ دی قسم کبھی کسی دی پرواہ نہیں کی تھی میرے سامنے کون بیٹھا تے کی حضرت صاحب نانا پہلی گل تے انہاں نوں 20 سال ہو گئے 25 سال ہو گئے مسجداں دے گٹے گسانے پہلا حق انہاں علماء دا بندا سی شام کوٹ دے جننے مسجداں دے علماء نے مسجداں دے خادم نے قرآن دادی انہاں دی ہوندی اے مرا کر کے آندے اور اس تو بعد چلو بہرحال 60 سال لو جی 60 سال ہو گئے نے 60 سال ہو گئے نے ویکھو نا گل اوتھے ہی آ گئی 60 سال ہو گئے نے چلو بہرحال کوئی اللہ تعالیٰ ایسا بندہ پیدا کر دے جڑا ہونے مجمع اعلان کر دے انشاءاللہ اگلا پروگرام ایسے مسجد اندر علماء اندر قرآن دادی ہوئے گی 2-3 مہینوں تو بعد کوئی ایسا اللہ ایسا بندہ پیدا لو جی شیخ صاحب نے آکھی ہے لیکن پہلا عمرہ پھر میرا ہوئے گا نا کہ کام میں شروع کیتا ہے استاد جی اللہ تعالیٰ میاں پیار قبول فرمائے اللہ تعالیٰ لو جی ٹھیک ہے میرے لو گل شروع ہوگی گل بن لو جی انشاءاللہ اگلا پروگرام ہوئے گا شام کوٹ دے جننے مسجداں دے علماء نے امام نے ایک قرآن دادی ایتھے بھی ہوئے گی پرچی نکلے گی انشاءاللہ تعالیٰ جنہوں اللہ بلائے گا وہ چلا جائے گا اللہ تعالیٰ شیخ عبدالجبار صاحب اللہ عمر سے برکت پا دے اللہ نے کاروبار سے برکت پا دے ان اچھی آمین نہ آکھیا جی کتے کام چ نہ جائے برکت پہ ہولی آمین آکھو یہ داندے نے شام کوٹ دے آندے نے لوگ ہر بندے ہی آندہ بھی مولوی دی جتی ٹوٹی ہوئے تے ٹوپی مولوی صاحب دی ادھر ونگی ہوئے تے مولوی صاحب دی میرا مطلب قمیض پاٹی ہوئے کو ولی جاندہ ہوئے ساجی میں گا لے کہ پکا ولی تا جا رہا ہے پکا ولی تا مولوی جا رہا ہے حضرت صاحب علماء تے پیسے خرچ کرنا کنا ثواب ہے طلباء تے لامنا زیادہ ثواب ہے ہن انتظار کرو ایمیں تھوڑی دیر تو بعد آواز لگن آ رہی جے 2 بندیاں نو تہاڈی منظوری ہو گئی احرام بھی نال آئے پیا جے احرام اور کفن بھی نال آئے پیا جے او بندہ جی میں ایتھے کفن پاندا ہے مرے نو او بھی صحیح کفن ساجی نا او بھی کفن ہی او بھی کفن ہے او ایک کفن مریاں دا ہوندا ہے ایک کفن زندیاں دا ہوندا ہے تیرا کفن زندیاں دا ہے اللہ سانو سارے نو پوا دے ایک باری پھر آمین آکھو دنیا میریاں ماما پہنا آئیاں نے بچے آئے نے بزرگ آئے نے علماء اللہ سب نو کفن پوا دے آج یہ کفن جڑے جڑا احرام پہ ہے اے آکھیا میں اللہ تعالیٰ سانو بار بار احرام پوا دے ایک بار سارے اچھی کھڑکا کے کہہ دے آمین بابا جی آندے نے او سروز بشان نرالی ہر گنبد سونری جالیے اور سوٹا ختم نبوت دام والی جند پیار نے خلق تانڈکا دیتیاں استاد جی پھر میں نو کہہ لین دے جان لگیا پرسوں میں جا رہے ہیں ہائی تے میں نو کہہ لین دے اور جتے پھر دی رحیم سرکار میری او تھاما رب وخادتیاں اوہ نال سوتین دو اصحاب میاں ابو بکر تیبن خطاب میاں او شان دیتائے رب جناب میاں سونے روزے وچ جوڑیاں سولادتیاں اور سارے پڑھو جتے پھر دی رحیم سرکار میری او تھاما رب وخادتیاں لو جی پرچی آگئی بے جرنا جمشید علماء بھی شامل کرو جی حق باندھا ہے ویسے جمشید جمشید علماء بھی انشاءاللہ نال شامل ہونگے شیخ عمران الوی صاحب استاد محترم جی کی خیال ہے شیخ صاحب پرچی آگئی
ਲਓ ਜਮਸ਼ੇਰ ਦੇ ਉਲਾਮਾ ਤੇ ਸ਼ਾਮਕੋਟ ਦੇ ਉਲਾਮਾ ਸ਼ੀਆਂਵਾਲ ਸਾਈਡ ਦੂਰ ਪਰਾਂ ਦੇ ਆ ਜੋ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਨਹੀਂ ਸਾਜ ਕੰਮ ਲੰਮਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਸ ਆਮੀਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬਰਕਤ ਦੇ ਲਓ ਜੀ ਉਲਾਮਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਕੁਰਾਨਦਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇਗੀ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਮਸ਼ੇਰ ਦੇ ਉਲਾਮਾ ਤੇ ਸ਼ਾਮਕੋਟ ਦੇ ਪਰਚੀ ਇੱਕ ਕੇ ਦੋ ਨੇ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਪਰਚੀ ਇੱਕ ਕੇ ਦੋ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉਲਾਮਾ ਦੀਆਂ ਪਰਚੀ ਇੱਕ ਕੇ ਦੋ ਉਲਾਮਾ ਦੀ ਪੈਣਗੀਆਂ ਕੁਰਾਨਦਾਜ਼ੀ ਪੁੱਛੋ ਬੱਲਾਂ ਕੋਲ शेख साहब ने आख्या जी जिवें मर्जी ऐलान कर दिओ मेरा ख्याल है दो पर्चियां उलमा दरम्यान हाफिज अनस अरशद साहब माशाअल्लाह मेरा यार बैठे मैं नज़र ही मेरी होन पई मेरे यार नहीं जी बढ़िया नहीं यार और नहीं बड़ा पारस साहब दो पर्चियां इंशाअल्लाह ताला पूरा पैकेज उलमा के दरम्यान च हज तो बाद कोई प्रोग्राम शेख उस्ताद मोहतरम आलिम बामल इमरान साहब अलवी साहब तेना कहना भी हदीस नंबर 21, 23, 24 मैनू पाइयों में आंदा ही कोई नहीं उन्हें फिर कहना हदीस नंबर 21, 26, 27, 28, 29 उत्थे लिखे है भी उमरे ते जाओ हाँ जी इस वास्ते भाई मैनू या भाई को नहीं खिला आज जिन्हें सुनने वाले भी ना लवे शेर नंबर 1 पढ़े मैं हुणे शेर खड़का दे चलो बहरहाल इंशाअल्लाह जी रब तुहानू हमेशा एवें हसांदा ही रहे अल्लाह आ साडे ते साया ता देर कायम रखे एक बारी सारे वेखो आखो आमीन अल्लाह कारी दरीस गफारी साहब दी अल्लाह कबर मुनव्वर फरमा दे तुहाडे विचों अद्धे मुंडे दे निकाह उन्हां पढ़ाए होणगे तुहाडे विचों अद्धे जिन्हां दे कन्नां च अजान उन्हां आखी होएगी तुहाडे विचों ऐसे कई मेरे भरा जिन्हां दे अम्मी दे जनाजे उन्हां पढ़ाए होणगे तुहाडे विचों कई ऐसे मेरे भरा जिन्हां दे बाप नूं गुसलकारी साहब दिता होएगा और मैनूं इतला मिली कई ऐसियां लड़कियां जिन्हां गल तलाको तलाकी होण लग कर सब जाके सुलह करांदे सी मैनूं ये भी पता चलिया ओए आपदे उलमा नूं दुआ च याद रखिया करो इंशाअल्लाह जब तक मैं शामकोट च रहांगा मैं कारी हबीबुर रहमान यज़ानी साहब रहमतुल्लाह अलैह कारी दरीस गफारी साहब वास्ते इंशाअल्लाह दुआ करदा रहांगा शेख जब्बार साहब दे वालदे अल्लाह ताला शेख अब्दुल जब्बार साहब दे वालदे मोहतरम और शेख जब्बार साहब दे बड़े भाई अल्लाह कबर मुनव्वर फरमा दे अल्लाह ताला सानू कट्ठियां नूं मक्का मदीना विखा दे मैं भाई तुहाडे कोल किसे नाल कोई मेरा ऐसा वैसा बोलिया गया होए कोई टैलीफोन ते कोई वैसे कोई नाराज़गी होवे मैनू अल्लाह वास्ते मुआफ़ फरमा देना मैं परसों रब दे घर हज्जे बैतुल्ला वास्ते सफ़र शुरू करना है अल्लाह ताला तुहानू अल्लाह ताला सब नूं लैके जाए इंसान आ कोई कमी पाई कोई वादा घाटा होवे ते अल्लाह वास्ते माफ़ करना सफ़र दा की पता हुंदा है अल्लाह ताला सब दा बैठना अल्लाह कबूल फरमाए इंतज़ार करो जिहड़ा रब नाल इत्थे बैठा अंदर अंदर काल होने में ला लवे रब नूं पता लग जाना जी इंशाअल्लाह उहदा ना निकल आउना जी जिन्हें अंदर खाने काल मिला दी दरूदे पाक बैठे पढ़ी जाओ अल्लाह सोना मैनू लै जा ये ज़हन च रख के दरूदे पाक होने शुरू कर दिओ इंशाअल्लाह घंटे तो बाद ऐलान हो जाएगा व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।